अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम वसल्लु अलैहि। तमाम नाजरीन को आपकी मेज़बान सुंदस अली की जानिब से अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं माह सयाम रमज़ान ट्रांसमिशन प्रेजेंटेड बाय देसी टीवी यूएसए। नाजरीन ग्रामी, जैसा कि आप जानते हैं कि माह रमज़ान अल मुबारक की इस ख़ास नशरियात में जो हमारे हर एपिसोड का तरीक़ेकार होता है कि हमारे साथ दो शनाख्वां मेहमान मौजूद होते हैं और जनाब अल्लामा मौलाना सूफ़ी मोहम्मद हुसैन लखानी साहब हमारे लिए जो है वो रहनुमाई का सामान करते हैं। और यकीनन ये हमारे लिए बड़े शरफ़ की बात है कि अल्लाह करीम ने हमें ये माह मुबारक अता किया है। तो कोशिश कीजिए और रब की बारगाह में दुआ कीजिए, इल्तिमास कीजिए कि अल्लाह करीम हमें उन लोगों में शामिल फरमा ले जो कि उसके हबीब हो जाया करते हैं, जो कि उसके करीब हो जाया करते हैं और जिनको वो अपनी बख्शिश के लिए मुंतखब कर लिया करता है। नाजरीन ग्रामी, आज हम अल्लामा साहब से नमाज के हवाले से गुफ्तगू करेंगे क्योंकि हम अपनी ज़िंदगी के मामूलात में नमाज अदा तो कर रहे होते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हमें नमाज के सही तरीके नहीं मालूम होते, नमाज के चंद मसाइल जिनके ऊपर हमारा ध्यान भी नहीं जाता। तो ये ज़रूरी है कि हमें नमाज के बारे में मुकम्मल तरीके से आगाही जो है वो हासिल हो और हम अपनी नमाज को बेहतर से बेहतर कर सकें। क्योंकि यकीनन जब हम किसी बड़ी बारगाह में जाते हैं, किसी बड़ी शख्सियत के यहाँ दावत में जाते हैं, तो बड़ी खूब तैयारी के साथ जाते हैं कि हमारा कोई एक लफ्ज़ भी जो है वो इधर से उधर ना हो जाए, हमें शर्मिंदगी ना उठानी पड़े और सामने जो शख्स हमारे मौजूद है हम उसे किसी तरीके से भी बस इम्प्रेस कर दें। तो यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से तो बड़ी किसी की ज़ात नहीं है। और जब हम 5 मरतबा दिन में उसके सामने रुजू करते हैं, उसके सामने हाजिर होते हैं, तो यकीनन हमारी तैयारी फिर किसी भी दूसरी बड़ी तैयारी से ज़्यादा बढ़कर होनी चाहिए। क्योंकि अगर अल्लाह करीम को इम्प्रेस नहीं कर सके तो फिर सोचिए कि हमारा क्या बनेगा, कुछ भी नहीं बनना। तो यकीनन हमने आज जो हिदायत और जो रहनुमाई आज हासिल करनी है वो यकीनन नमाज के हवाले से होगी। और वक्त आने पर अल्लामा मौलाना सूफ़ी मोहम्मद हुसैन लखानी साहब हमारी रहनुमाई भी फरमाएंगे नमाज के हवाले से। और अब हम अपनी नशिस्त का आगाज़ करेंगे। मैं अपने दोनों मेहमान शनाख्वानों से आप लोगों का तारुफ़ करवा दूँ। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब आमिर रज़ा, अस्सलामु अलैकुम। और मेरी दूसरी जानिब जो मेहमान शनाख्वां हमारे साथ मौजूद हैं वो हैं सैयदा फ़िज़ा याकूब, अस्सलामु अलैकुम। जी नाज़रीन ग्रामी, वक्त हुआ चाहता है कि हम अपनी इस नशिस्त को बाकायदा तौर पर जो है इसका आगाज़ कर दें। और यकीनन हमेशा की तरह हम आज भी अपनी इस नशिस्त का बाकायदा आगाज़ जो है वो हमदे बारी ताला के साथ करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं आमिर रज़ा जो कि हमें हमदे बारी ताला सुनाएंगे। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, माफी कल्बी गैरुल्लाह, नूरे मुहम्मद सल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। और ये दौर अपने बराहीम की तलाश में है, ये दौर
اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، صنم کا دادا ہے جہاں لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ سبحان اللہ۔ اور گلو سمے میں ہے تیرے جمال کی خوشبو، گلو سمے میں ہے تیرے جمال کی خوشبو، چمن کھلا تو پھولا، چمن کھلا تو پھولا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ یہ تھے جناب عامر رضا جو کہ حمد باری تعالیٰ سنانے کی سعادت حاصل کر رہے تھے۔ جی ناظرین گرامی، اب وقت ہوا چاہتا ہے کہ ہم اپنی اگلی مہمان سے نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سنیں، اور ہمارے ساتھ موجود ہے سیدہ فضا یعقوب جو کہ ہمیں نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سنانے کی سعادت حاصل کریں گے۔ لیکن اس شعر کے ساتھ ہم ان کی جانب چلیں گے کہ تیری جناب کے جیسی کوئی جناب نہیں، تیری جناب کے جیسی کوئی جناب نہیں، اور تو لاجواب ہے تیرا کوئی جواب نہیں، تو لاجواب ہے تیرا کوئی جواب نہیں۔ سیدہ فضا یعقوب۔ لب پہ ناتی پاک کا نغمہ، لب پہ ناتی پاک کا نغمہ، کل بھی تھا اور آج بھی ہے، لب پہ ناتی پاک کا نغمہ، لب پہ ناتی پاک کا نغمہ، کل بھی تھا اور آج بھی ہے، لب پر ناتی پاک کا نغمہ، کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ، میرے نبی سے میرا رشتہ، کل بھی تھا اور آج بھی ہے، پس وہ کیسے ہو سکتا ہے جس کو حق نے بلند کیا، پس وہ کیسے ہو سکتا ہے جس کو حق نے بلند کیا، دونوں جہاں میں ان کا چرچا، دونوں جہاں میں ان کا چرچا، کل بھی تھا اور آج بھی ہے، لب پہ نعت پاک کا نغمہ، لب پہ نعت پاک کا نغمہ، کل بھی تھا اور آج بھی ہے، اور کسی جانب کیوں جائے، اور کسی جانب کیوں جائے، اور کسی کو کیوں دیکھیں، اور کسی جانب کیوں جائے، اور کسی کو
अपना सब कुछ गुंबद ख़ज़रा कल भी था और आज भी है, लब पे नाते पाक का नगमा कल भी था और आज भी है। फिक्र नहीं है हमको कुछ भी, फिक्र नहीं है हमको कुछ भी, दुख की धूप कड़ी तो क्या, फिक्र नहीं है हमको कुछ भी, दुख की धूप कड़ी तो क्या, हम पर उनकी फज़ल का साया, हम पर उनकी फज़ल का साया कल भी था और आज भी है, लब पे नाते पाक का नगमा कल भी था और आज भी है। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। ये थी सैयदा फ़िज़ा याकूब जो कि हमें नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सुनाने की सादत हासिल कर रही थी, और यकीनन बहुत ही सादगी के साथ, बहुत ही अक़ीदत के साथ वो नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पेश कर रही थी। जी नाज़रीन गिरामी, वक्त हुआ चाहता है एक मुख्तसर से वक्फे का। हम आपसे वक्फे के बाद मुलाकात करते हैं। खुशामदीद नाजरीन, आप देख रहे हैं माह सयाम रमज़ान ट्रांसमिशन जो कि आपके लिए पेश कर रहा है देसी टीवी USA। जी नाज़रीन गिरामी, वक्त हुआ चाहता है माह सयाम की रहनुमाई का, और रहनुमाई करने के लिए हमारे साथ होते हैं जनाब अल्लामा मौलाना सूफ़ी मोहम्मद हुसैन लखानी साहब। और आज जिस मौजू के ऊपर अल्लामा साहब हमारी रहनुमाई करेंगे, वो मौजू जो है वो मैं आपसे पहले भी बयान कर चुकी हूँ, लेकिन फिर एक दफ़ा आपको बताती चलूँ कि आज नमाज के हवाले से अल्लामा साहब हमारी रहनुमाई करेंगे इंशाअल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल क़ुम इल्ला क़लीलन निस्फ़हु अव इंक़ुस मिन्हु क़लीला। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम वरकअ मअर राकिईन। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। नाज़रीन कराम, हाज़रीन मजलिस, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का बयान नमाज की अदायगी, नमाज कैसे पढ़नी है। माह सियाम में अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को रोज़े रखने का हुक्म दिया, और इस महीने में ज़्यादा से ज़्यादा अमल करने की तरगीब दी। नमाज फ़र्ज़ तो अपनी जगह अदा करनी है, मगर इस महीने में ज़्यादा। अच्छा, अब नमाज अगर अदा करनी है तो बंदे को ये पता होना चाहिए कि मुझे नमाज पढ़नी कैसी है, और नमाज का मकसला क्या है, नमाज का मकसद क्या है, और ये कैसी इबादत है। तो नमाज एक ऐसी इबादत है जैसे हमने रोज़ा रखा, कोई चीज़ खानी पी सकते, तो नमाज के अंदर भी कोई चीज़ नहीं खा पी सकते। नमाज के अंदर कोई, रोज़े के अंदर कोई उल्टी सीधी बातों की तरफ तवज्जो नहीं देनी, तो दिलों में भी किसी किस्म का ख्याल नहीं आना चाहिए। तो नमाज के अंदर भी किसी किस्म का कोई ख्याल नहीं आना चाहिए। अगर आता है, अगर शैतान बहका रहा है, तो इंसान में कहीं कमी है अपनी तवज्जो की, कि नमाज में तवज्जो नहीं देता। वजह क्या है, नमाज में जब आदमी क़याम की हालत में है तो उसे देखना है सजदे की जगह पे। अब आपको एक बात समझा दूं, वो क्या है, नमाज में एक तरफ होकर देखना है। यानी कि अगर आदमी चाहे ना, कहे अल्लाहु अकबर करके सामने देखे, तो इसका जहन कभी कंट्रोल में नहीं आएगा।
वो कहे कि मैं इस तरफ देखूं तो भी जहन कंट्रोल में नहीं आएगा। अगर वो कहे कि मैं आंखें बंद कर लूं तो भी जहन कंट्रोल में नहीं आएगा। दिमाग अगर कंट्रोल में आता है तो उसका कॉन्ट्रैक्ट होता है ज़मीन के साथ। वो पूरी एक एंगल के साथ अगर इसका कॉन्ट्रैक्ट हो गया ज़मीन के साथ, सजदे की निशान पर, सजदे की जगह पर अगर उस तवज्जो के साथ खड़ा रह गया और आंखें अपनी उसी जगह पर गाड़ दी, इधर उधर नहीं देखना, अब उसका दिमाग जो है कंट्रोल में आ जाएगा। आपने देखा टेलीपैथी करने वाले तरबियत देते हैं, नुक्ता लगाते हैं, अगरबत्ती जलाते हैं, मोमबत्ती जलाते हैं और बोलते हैं पूरी रात देखते रहो, आंखें खुली रख के, आंखें बंद नहीं करनी। अल्लाह की इबादत एक तवज्जो मरकूज़ करके हमने करनी है, सजदे की तरफ निगाह रख के, क्योंकि सजदे की जगह वो है जिस जगह सबसे ज़्यादा बंदा अल्लाह के करीब होता है। देखें, इस बात को समझें, किसी भी चीज़ का फ़ायदा जो है ना, उसका रूहानी अमल जब तक नहीं होगा आपको वो फ़ायदा मैसर नहीं आएगा। आप कहेंगे कि हमारा दिल बहक रहा है, तो दिल भटक इसीलिए रहा है कि इसकी तवज्जो खुदा के कुर्ब से की तरफ से हट रही है। उसका दिल उस जगह की तरफ राग़िब हो गया, झुका हुआ है जहाँ उसने अल्लाह से करीब होना है। सूरह अलक, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी ख़लक़, आपने याद हो गई कि ये इक़रा की आयत जो है सबसे पहले, इसकी आखिरी जो आयत है उसको भी याद रखें कि अल्लाह ने फरमाया है कि किसी तरफ तवज्जो नहीं दो, इधर उधर किसी की नहीं सुननी। क्या करना? वस्जुद, सजदा करो, वक्तरीब, और क्या हो? अल्लाह के करीब हो जाओ। कितनी बड़ी नेमत बताई अल्लाह ने कि सजदा करो, अल्लाह के करीब हो जाओ। तो जिस जगह पर सजदा करना है, इसका मतलब है वो जगह अल्लाह के करीब करने वाली जगह है। अपना दिल भी उसी की तरफ रखे, अपना दिमाग भी उसी की तरफ रखे और अपनी निगाहें भी उसी की तरफ, कि अल्लाह के करीब होना है। बस ये जब तवज्जो हो गई कि दिल अल्लाह की तरफ है, मेरा ये कहना कि दिल को सजदे की तरफ झुका के रखना, तो इसका मतलब है कि दिल को अल्लाह की तरफ मुतवज्जो करना है। ये राग़िब हो गया, आँखों के ज़रिए, दिमाग के ज़रिए एक कॉन्ट्रैक्ट बन गया हमारा पूरे जारे का, पूरी बॉडी का, कि वो कंट्रोल में है। अगर जिसका दिमाग कंट्रोल में नहीं है वो फिर बहकता ही रहेगा, और यहाँ तक कि वो नफ्सियाती मरीज़ बन जाएगा। जो नफ्सियाती मरीज़ है उसके लिए भी ये टोटका है, उसको भी याद रखें। जिसका दिमाग कमज़ोर है वो एक जगह साबित सोच नहीं सकता, एक फैसला नहीं ले सकता, वो इस चीज़ की प्रैक्टिस करे, वो बार बार सजदा करे। दिन में नमाज पढ़े, नमाज के बाद सलाम फेरे, इसके बाद नवाफिल पढ़े, अगर नवाफिल नहीं पढ़ता फिर भी सजदा करता रहे। या हय्यो या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस की 10 तस्बीह पढ़ ले, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह की 10 तस्बीह पढ़ ले। इस तरीके से कोई भी तस्बीहात का अपना विरद करे और सजदा करते रहे। और जिसके दिमाग में खलल है वो भी बीमारी इसकी ख़त्म हो जाएगी। जिसकी मोहरे का मर्ज़ है उसका भी ख़त्म हो जाएगा। और जिसमें बहुत सारी बीमारियां आती हैं इस किस्म की, वो सजदा करने से दूर हो जाती हैं। किसी को यकीन ना आए तो करके देख ले, चैलेंज यही है, करके देख ले, नहीं आया तो मेरा गिरबान पकड़ ले। बात यह है कि इंसान जब अल्लाह की बारगाह में झुकता है उस पर अल्लाह की रहमतें आती हैं, मगर शर्त क्या है? हम पिछले दिनों योगा सीखने जाते थे, हमने बहुत सुना चर्चा कि योगा होता है। मैंने कहा योगा होता क्या, सीख लें। सीखने गए तो पता चला कि हमारे लिए सबसे बेहतरीन चीज़ नमाज है। जिम जाते हैं लोग, जिम वालों से दोस्ती हुई, मालूम हुआ, पता चला कि जो काम हम नमाज में करते हैं सबसे बेहतरीन है। लोगों की समझ में नहीं आता, वो पीटी करने के चक्कर में पड़ा हुआ है, वो कराटे सीखने के चक्कर में लगा हुआ है, नमाज पढ़ने की तरफ नहीं है। और नमाज के जो फ़ज़ाइल में वो सबसे बड़े फ़ज़ाइल यही हैं कि इंसान के आज़ा मजबूत होते हैं। आप ये देखें ना कि जितने भी योगा करने वाले, कराटे वाले, ये हाथों की वर्जिश करवाते रहते हैं, या इंसान को डिप्स लगवाते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के उठक बैठक के लगवाते हैं। और अल्लाह तबारक व तआला ने आपको नमाज के अंदर इतने सुकून के साथ ये तमाम एक्सरसाइज मौजूद है, जो इंसान करेगा वो पाएगा। अच्छा, शर्त क्या है? शर्त हर चीज़ की
وہ ہے روحانیت. اور روحانیت یہ ہے کہ اس کی توجہ اللہ کی طرف ہو, اپنے اعضاء کی طرف نہیں ہو, اپنے سانس کی طرف نہیں ہے, اپنی آنکھوں کی طرف نہیں, اپنے دماغ کی طرف نہیں. کیونکہ ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو پھر کسی اور کا خیال نہیں. جب یہ اعضاء اللہ کی جب توجہ کے ساتھ سجدے کی طرف نگاہ ہے, دماغ کی توجہ ادھر ہے, الٹیمیٹ اس کا فائدہ دماغ کو پہنچے گا, باڈی کو پہنچے گا. سجدہ کرتا ہے, سجدے سے اٹھتا ہے, ہاتھوں کو قوت ملتا ہے, بازو کو قوت ملتی ہے, پاؤں کھڑے ہوتے ہیں. آج کل ڈاکٹر حضرات سب سے بڑا ظلم کر رہے ہیں, لوگوں کو سجدے سے روک رہے ہیں. کیوں روک رہے ہیں پتہ ہے آپ کو؟ اس لیے کہ یہ ڈاکٹر جتنے بنے ہوئے ہیں, ان کے پیچھے اگر آپ ان کی ترتیب دیکھتے جائیں تو یہ سارا علم جو ہے وہ کفر سے جا کے ملتا ہے. اور لوگ کہیں گے لاکھانی صاحب آپ کیسی باتیں کرتے, کفر سے کیا تعلق ہے؟ وہ چاہتا ہے, کفر چاہتا ہے کہ تم اللہ کے بارگاہ میں حاضر نہ ہو, کفر چاہتا ہے کہ تم اللہ کو سجدہ نہ کرو, بس اس سے زیادہ ان کو کوئی غرض نہیں. شیطان کیا چاہتا ہے؟ اللہ کی بارگاہ سے روکتا ہے نا, وہ سجدے سے ہی روک رہا ہے نا, اور کس چیز سے روک رہا ہے؟ تو لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آتی ہے. آپ اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کریں, بیماری آپ کی دور ہو جائے گی. ذرا سا کمر میں درد ہوا, نہیں بھائی سجدہ نہیں کرنا, نماز رکوع نہیں کرنا. اگر تمہیں رکوع کرنا ہے تو نماز پڑھنی ہے تو کرسی پر پڑھو. اب کرسی پہ کوئی خاک نماز ہوتی ہے؟ یہ الگ بات ہے کہ نماز ہو جاتی ہے, مگر نماز جب بھی پڑھی ہے سمجھ میں تو نہیں آتی کہ نماز پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی. ایسی عجیب سی کیفیت ہوتی ہے, توجہ تو نہیں آتی. توجہ آپ کو آئے گی. اور آپ مجھے بتائیں, آج سے 20 سال پہلے مساجد میں کوئی کرسی رکھی ہوئی ہوتی تھی؟ کتنے لوگ ہوتے جو بیٹھ کے نماز پڑھتے تھے؟ وہ بڈھے لوگ ہوتے تھے, الڈرز, 80 سال کے 100 سال کے, جو سانس پھول جاتی, جو چل نہیں سکتے, جی ہڈیاں کمزور ہو گئی, سوکھے ہوتے تھے, وہی نماز پڑھتے تھے نیچے بیٹھ کے. اچھا مگر وہ سجدہ وہ بھی کرتے تھے, سجدہ وہ بھی نہیں چھوڑتے تھے. اب تو ذرا سی کوئی بات ہوئی وہ سجدہ غائب. اسی طریقے سے آپ اس کا تصور لیں کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں اور اللہ اکبر کہتے ہیں, اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ اٹھاتے ہیں, تو ہمارا یہ ہاتھ اٹھانا کیا ہے؟ ہمارا یہ ہاتھ اٹھانا دنیا کے تمام خیالات کو, دنیا کی چیزوں کو تمام کا رد کرنا ہے. ہم نے ہاتھ اٹھا لیا. لاکھانی صاحب ہم نے آپ پر سے ہاتھ اٹھا لیا, اب آج کے بعد آپ کا پروگرام نہیں ہوگا. ہاتھ اٹھا لیا, ختم ہو گئی بات. ہم نے ہاتھ اٹھا لیا, اب کوئی اور بات نہیں ہوگی. اب کیا ہوگا؟ اللہ اکبر, پوری توجہ اللہ کی طرف, اللہ اکبر کی صدا بلند کی اور اللہ کی طرف رغبت کی, اور اس کی ثنا بیان کی, اس کی تسبیح کی بیان کی. اور پھر ہم نے کیا کیا؟ الحمد پڑھا, اور کیا کیا؟ قرات کی. کھڑے رہے. اچھا پھر کھڑے رہنے میں بھی لوگوں کو تکلیف ہے, کھڑے رہنے میں بھی لوگوں کو تکلیف ہوتی, ہلتے رہتے ہیں. ہلنا جلنا نہیں ہے. کیا کرنا ہے؟ نماز میں بالکل سائلنٹ کھڑا, ساکت کھڑا رہنا, جیسا فوجی. کیوں؟ نماز مجاہدین کی ہے, مجاہدین کی تیاری ہے, جہاد کی تیاری ہے. اللہ اکبر للکار ہے کفر کے خلاف, کفر کے ایوانوں میں لرزہ پیدا کرنے کی آواز ہے. یہ اذان اعلان جنگ ہے. لوگ سمجھتے نہیں ہیں. یہ شیطان کو تکلیف کیا ہے؟ لاؤڈ اسپیکر بند کیوں کرواتا ہے؟ یہ ڈرتا ہے اذان کی آواز سے, اس کو تکلیف پہنچتی ہے, وہ ڈر لگتا ہے اس کو کہ یہ مسلمان تکبیر بلند کرتے ہیں اللہ کی. تو مسلمانوں اپنے اندر ایمان پیدا کرو, اللہ کی تکبیر بولو, اللہ کی پاکی بیان کرو, اور اس کے ساتھ ساتھ جہاں اذان دی جاتی ہے شیطان وہاں سے دور چلا جاتا ہے. جہاں تک شیطان اذان کی آواز آتی ہے شیطان وہاں قریب نہیں آتا. اگر کوئی پاگل ہے, صبیان کا مریض ہے, اذان اس کے کان میں دو, وہ بھی صحیح ہو جائے گا. لہٰذا اپنے بچے جب پیدا ہوتے ہیں, اور آج کل ماڈرن زمانہ ہے, ماں باپ کو اذان دینے نہیں آتی, اس کو مولوی ملا ہی بلانے کو پڑتے ہیں. ارے بھائی مسلمان ہو, اللہ کے بندے, اذان دینا سیکھو, اذان کے الفاظ یاد کرو, قرآن پڑھنا سیکھو, قرآن یاد کرو. جب تک یہ عمل تم نہیں کرو گے تمہیں نہیں اندازہ ہوگا کہ تم کس قسم کے مسلمان ہو, اللہ کے ساتھ تمہارا تعلق کیسے بنے گا. اور جس کا اللہ سے تعلق نہیں بنے گا تو وہ کیا کرے گا؟ شیطان کے پاس جائے گا, اس پر شیطانی حاوی ہوگا, اس پر شیطان قبضہ کر لے گا. آج ہمارے ماحول میں, ہمارے گھروں میں جو شیطانیت ہے, اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمارے تعلق اللہ سے نہیں بنتے. ہم بظاہر کلمہ پڑھ رہے ہیں, ہمیں یہ بھی نہیں معلوم کہ جب ہم کلمہ پڑھتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے.
لہٰذا ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے. 2 منٹ میں آپ کے مزید لوں گا، توجہ رکھیے گا. رکوع ہے، رکوع بالکل اسٹیٹ کرنا ہے، جھکنا ہے اللہ کی بارگاہ میں، بالکل اسٹیٹ، نہ زیادہ نہ کم، نہ کمر کو اونچا کرنا نہ کمر کو نیچا کرنا، اس طرح نہیں، بالکل اسٹیٹ رکوع کرنا کہ کمر آپ کی بالکل سیدھی ہو جائے. پھر ہم پوچھیں گے آپ سے کہ آپ کا ریڑھ کی ہڈی کا درد کہاں گیا. پھر ریڑھ کی ہڈی آپ کی سائڈ ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی، مضبوط ہوگی. پھر جب آپ رکوع سے بالکل اسٹیٹ ہو کے کھڑے ہوتے ہیں، اب ہمارے یہاں لوگ کیا کرتے ہیں، وہ سینے کے زور سے کھڑے ہوتے ہیں. سینے کے زور سے نہیں کھڑا ہونا، پیچھے ریڑھ کی ہڈی کی ٹیل سے آپ نے اس طاقت سے کھڑا ہونا ہے، تب آ کے آپ کی ریڑھ کی ہڈی مضبوط ہوگی. یہ ساری چیزیں آپ کو سمجھنی ہیں. اور اسی طریقے سے جب آپ سجدے میں جائیں تو بہت سے لوگ سر سجدے میں ڈال دیتے ہیں، ہاتھ نیچے رکھ دیتے ہیں. نہیں، ترتیب کے ساتھ جائیں. پہلے آپ بیٹھیں کہ گھٹنا زمین کو لگے، پھر ہاتھ اس جگہ پر رکھیں کہ جس جگہ آپ کو سجدہ کرنا ہے. اور سجدہ لوگ بہت چھوٹا کرتے ہیں، چھوٹا نہیں کرنا، تھوڑا سا لمبا کریں کہ پیٹ جو ہے وہ رانوں سے نہ ملے، پیٹ الگ رہے اور رانے الگ رہیں. کمر جو ہے وہ بالکل سیدھی نہ ہو، تھوڑی سی اس میں اٹھان ہو، اور وزن جو ہے سر کی پیشانی پر ہو اور وہ وزن جو ہے زمین پر لگے. ناک سب سے پہلے زمین پر لگے اور پھر پیشانی زمین پر آئے، اور اس نیت کے ساتھ، اس تصور کے ساتھ کہ تمام عاجزی و انکساری کے ساتھ کہ اے اللہ تو اکبر ہے، تو بڑا ہے، اور ہم تیری ہی تکبیر بیان کرتے ہیں. اللہ اکبر کہہ کے جب وہ بندہ زمین کی طرف آتا ہے تو اپنے آپ کو نیچا دکھاتا ہے. تکبر ختم، غرور ختم، فواہشات ختم، خواہشات ختم، اپنے نفس کو ختم، نفس کی اتباع ختم. اس پورے تصور کے ساتھ جب وہ بیٹھ کر سجدہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے. اور یہ اللہ کو کہتا ہے سبحان ربی العلیٰ، سبحان ربی العلیٰ کہہ کے پھر جب اللہ اکبر کہہ کے بیٹھتا ہے، اتحیات کی طرف آتا ہے، واپس لوٹتا ہے، نماز اس طرح اپنی مکمل کرتا ہے. تو اتحیات میں کیا کہتا ہے؟ اتحیات میں کہتا ہے التحیات للہ والصلوات، تمام عاجزی، انکساری اور تمام تحیات اللہ کے لیے ہیں. اور السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کہ اس موقع پر جب اللہ کو عاجزی پیش کر دی، تحیت پیش کر دی، تو اب کیا ہوگا کہ اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف توجہ کرنی ہے اور بارگاہ رسالت میں پیش کرنا ہے السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انسان کی روح کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق پیدا ہو. لوگ کہتے ہیں کہ کیسے تعلق پیدا ہو، کہ اللہ کے رسول تو مسلمان مومن سے قریب ہیں. اس بات کو یاد رکھیں، النبی اولیٰ بانفسہم، یہ بات یاد رکھیے گا. انفسہم انسان کے نفس سے نہیں، مومن کے نفس سے، مومن کی جان سے یہ نبی قریب ہے. اس بات کو یاد رکھیے گا. اللہ تبارک و تعالی ہر انسان کی جان سے زیادہ قریب ہے، شہرک سے زیادہ قریب ہے. اس بات کو یاد رکھے. اللہ تبارک و تعالی ہر انسان کے ساتھ ہے. جہاں 2 انسان ہیں تو تیسرا اللہ، جہاں 4 انسان ہیں چوتھا اللہ، 5واں اللہ، جہاں 5 انسان ہیں چھٹا اللہ. چاہے کم ہو چاہے زیادہ ہو، اللہ ہر ایک کے ساتھ ہے. جب انسان اس طریقے سے سوچ کر رہے کہ میرے ساتھ اللہ ہے، میرے سامنے اللہ کے سامنے کھڑا ہوں، اور جب سجدے میں جا رہا ہے اس تصور کے ساتھ جا رہا ہے کہ میں اللہ سے قریب ہو رہا ہوں، کہ وہ معراج کی منزلیں جو آسمانوں پر شب معراج میں اللہ نے عطا کی اپنے نبی کو، میں زمین پر وہ منزلیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں عطا کر رہا ہے. ان تمام کیفیات کو اپنے اندر محسوس کرتے ہوئے اور اللہ کی گواہی دیتے ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہوئے، لوگ کہتے ہیں نماز میں نبی کا تصور آ جائے تو جائز نہیں ہوتا، تو سلام بغیر تصور کے نہیں ہو سکتا. اور نماز کے سلام میں بھی یہی چیز ہے کہ جب انسان کہتا ہے السلام علیکہ، تو جتنی بھی روحیں ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں اور جتنے فرشتے ہیں، ان سب کو سلام کی نیت کر کے انسان کو کہنا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تم پر اللہ کی سلامتی ہو. اور پھر اس طرف کہے دائیں بائیں طرف گھوم کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
تمام لوگوں کو اس طریقے سے سلام کرنا ہے. نیت اللہ کی ہے, اللہ ہی کے لیے ہے, اللہ کے بندوں کے لیے ہے اور مومنین کے لیے ہے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم. خوش آمدید ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ماہ سیام رمضان ٹرانسمیشن، جو کہ آپ کے لیے پیش کر رہا ہے دیسی ٹی وی یو ایس اے. بریک پہ جانے سے پہلے آپ سماعت کر رہے تھے جناب علامہ مولانا صوفی محمد حسین لکھانی صاحب کو، جو کہ نماز کے حوالے سے ہماری رہنمائی کر رہے تھے. اور اب وقت ہوا چاہتا ہے کہ میں اپنے ثنا خواہ مہمانوں کے ساتھ پھر سے یہاں پر ذکر و اذکار کی محفل کو سجاؤں. اور ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب عامر رضا، جو کہ ہمیں نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سنائیں گے. ہم ان کی جانب بڑھیں گے لیکن اس شعر کے ساتھ کہ پے کرے دل ربا بن کے آیا، پے کرے دل ربا بن کے آیا، روح ارض و سما بن کے آیا، روح ارض و سما بن کے آیا، اور سب رسول خدا بن کر آئے، سب رسول خدا بن کر آئے، وہ حبیب خدا بن کے آیا، وہ حبیب خدا بن کے آیا. جناب عامر رضا. صلی علی نبینا سبحان اللہ. صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی علی کریم صلی علی محمد. سبحان اللہ. نام محمد کتنا میٹھا میٹھا لگتا ہے، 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 دونوں جہاں سرکار کا ہم کو صدقہ لگتا ہے، دونوں جہاں سرکار کا ہم کو صدقہ لگتا ہے. اور لب پر نغمے صلی اللہ کے، ہاتھوں میں کشکول، لب پر نغمے صلی اللہ کے، ہاتھوں میں کشکول، دیکھو تو بھائی دیکھو تو سرکار کا منگتا کیسا لگتا ہے، دیکھو تو سرکار کا منگتا کیسا لگتا ہے.
اور ان کے در سے پلنے والے اپنا آپ سبحان اللہ۔ ان کے در سے پلنے والے اپنا آپ بھائی کوئی غریب نواز ہے، کوئی داتا لگتا ہے، کوئی غریب نواز ہے، کوئی داتا لگتا ہے۔ دیکھو تو سرکار کا منگتا کیسا لگتا ہے، دیکھو تو۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ یہ تھے جناب عامر رضا، جو کہ ہمیں نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سنانے کی سعادت حاصل کر رہے تھے۔ اور اب میں اپنی اگلی ثنا خواں جو کہ ہمارے ساتھ موجود ہیں سیدہ فضہ یعقوب، ان کی جانب چلنا چاہیں گے کہ یہ ہمیں نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سنانے کی سعادت حاصل کریں گی۔ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا۔ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا۔ ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے، دیدار کا عالم کیا ہوگا۔ اللہ اللہ پڑھو، اللہ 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 پڑھو، اللہ اللہ۔ چاہیں تو اشارے سے اپنی کایا ہی پلٹ دیں دنیا کی، چاہیں تو اشارے سے اپنی کایا ہی پلٹ دیں دنیا کی۔ یہ شان ہے ان کے غلاموں کی، یہ شان ہے ان کے غلاموں کی۔ سرکار کا عالم کیا ہوگا۔ اللہ اللہ پڑھو، اللہ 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 پڑھو، اللہ اللہ۔ ایک سمت علی، ایک سمت عمر، صدیق ادھر عثمان ادھر۔ ایک سمت علی، ایک سمت عمر، صدیق ادھر عثمان ادھر۔ ان جگمگ جگمگ تاروں میں، ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا۔ اللہ اللہ پڑھو، اللہ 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 پڑھو، اللہ اللہ۔ میں نے جو سنائی نعت نبی، سن ہو گیا نجدی سنتے ہی۔ میں نے جو سنائی نعت نبی، سن ہو گیا نجدی سنتے ہی۔ سنی نے سنا سن کر یہ کہا، سنی نے سنا سن کر یہ کہا، سبحان اللہ سبحان اللہ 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 پڑھو، اللہ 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 پڑھو، اللہ اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ یہ تھیں سیدہ فضہ یعقوب، جو کہ ہمیں نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سنانے کی سعادت حاصل کر رہی تھیں۔ جی ناظرین گرامی، اسی کے ساتھ وقت ہوا چاہتا ہے ایک مختصر سے وقفے کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
खुश आमदीद नाजरीन, आप देख रहे हैं माह सयाम रमज़ान ट्रांसमिशन जो कि आपके लिए लेकर आया है देसी टीवी यूएसए। जी नाजरीन ग्रामी, वक्त हुआ चाहता है कि हमारे मेहमान हमें मनक़बत सुनाएं और हमारे साथ मौजूद हैं जनाब आमिर रज़ा। उनकी जानिब चलेंगे और देखते हैं कि वो हमें कौन सी मनक़बत सुना रहे हैं। रुख से पर्दा अब अपने हटा दो, फासलों को उदारा मिटा दो, जालियों पर निगाहें जमी हैं, सुभान अल्लाह। जमी हैं जालियों पर निगाहें जमी हैं। रुख से पर्दा अब अपने हटा दो, जालियों पर निगाहें जमी हैं। एक मुजरिम सियाकार हूँ मैं, हर खता का सजावार हूँ मैं। एक मुजरिम सियाकार हूँ मैं, हर खता का सजावार हूँ मैं। मेरे चारों तरफ है अंधेरा, रोशनी का तलबगार हूँ मैं। मेरी मुश्किल को आसान करा दो मेरे मीरा, मेरी मुश्किल को आसान करा दो, जालियों पर निगाहें जमी हैं, जमी हैं जालियों पर निगाहें जमी हैं। वजद में आएगा सारा आलम, जब पुकारेंगे या गौसुल आज़म। वजद में आएगा सारा आलम, जब पुकारेंगे या गौसुल आज़म। वो निकल आएंगे जालियों से, वो निकल आएंगे जालियों से, और कदमों में मैं गिर पड़ूंगा, फिर कहूँगा कि बिगड़ी बना दो, फिर कहूँगा कि बिगड़ी बना दो मेरे मीरा। जालियों पर निगाहें जमी हैं, जमी हैं जालियों पर निगाहें
जमी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। ये थे जनाब आमिर रज़ा जो कि हमें मनक़बत सुनाने की सआदत हासिल कर रहे थे। जी नाज़रीन गिरामी, इसी के साथ हमारी आज की नशस्त का वक्त भी तमाम हुआ चाहता है। बशर्ते ज़िंदगी आपसे अगली नशस्त में मुलाकात करेंगे। मैं अपने दोनों मेहमानों की बहुत मशकूर हूँ। जनाब आमिर रज़ा, आपका भी बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लेकर आए, और सैयदा फ़िज़ा याकूब, आपका भी शुक्रिया कि आप यहाँ तशरीफ़ लेकर आई और आप दोनों ने हमें इतने अच्छे कलाम सुनाए। जी नाज़रीन गिरामी, आप देख रहे हैं माह सयाम रमज़ान ट्रांसमिशन, जो कि आपके लिए देसी टीवी ने सजाई है, और हमारी पूरी टीम की ये काविश आपके लिए इसलिए की गई है ताकि माह रमज़ानुल मुबारक में ज़्यादा से ज़्यादा रहनुमाई का मौका मिल सके और ज़िक्र नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का प्रचार किया जा सके। जी नाज़रीन ग्रामी, अपनी मेज़बान सुंदस अली को आज की नशिस्त से दीजिए इजाज़त, और आज की नशिस्त का जो इख्तिताम है वो हम मनाजात के साथ करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़। तौबा कबूल हो मेरी तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी तौबा कबूल हो। मैं हूँ गुनाहगार मगर तू तो है करीम, मैं हूँ सियाहकार मगर तू तो है रहीम, मैं हूँ पनाह पज़ीर मगर तू तो है कदीर, मैं अदना हकीर मगर तू तो है अज़ीम, तौबा कबूल हो मेरी, तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी तौबा कबूल हो। मैं इतराफ़ करती हूँ अपने कसूर का, मैं हो गई थी ऐसे गुनाहों में मुब्तला जिनकी है आखिरत में बड़ी से बड़ी सजा, लेकिन मुझे तो तेरे करम पे गया आसरा, तौबा कबूल हो मेरी, तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी तौबा कबूल हो। गुज़री तमाम उम्र मेरी लाहो लाभ में, नेकी नहीं है कोई अमल की किताब में, साले अमल भी कोई नहीं है हिसाब में, दस्ते दुआ बुलंद गए तेरी जनाब में, तौबा कबूल हो
قبول ہو، توبہ قبول ہو، میری توبہ قبول ہو۔